वो आदमियों ने मुझे पकड़ा और वो मुझे लेके जा रहे थे। उन्होंने मेरे पेट पे गन रखी, मैंने चीखें मारना शुरू की, किसी ने नहीं सुना। आम लोग तो आम लोग, बहुत बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज भी आप किडनैप होने लगी हैं। अली जफर बताते हैं कि मेरी बीवी आयशा उस वक्त मेरी मंगेतर थी और हमें किसी ने किडनैप कर लिया था। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आजकल पाकिस्तान के हालात क्या हैं। बेरोज़गारी इतनी बढ़ चुकी है, अगवा बर तावान की वारदातें बढ़ती जा रही हैं, मोबाइल छीनना, बाइक छीनना, गाड़ी छीनना, कत्लेआम करना, ये सब कुछ बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। और इन्हीं हालात में जब आपकी अपनी फैमिली की कोई बहन बेटी घर से बाहर निकलती है, आपकी बीवी बाहर निकलती है, किसी भी ज़रूरत के तहत, कोई जॉब करता है, कोई ज़रूरत के तहत जाता है, कोई मजबूरी के तहत जाता है, आखिर घर की औरतों को बाहर किसी न किसी वजह से निकलना पड़ता है। तो अगर उनके साथ ये वाला हादसा पेश आ जाए, जिसके बारे में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि पाकिस्तान के आम लोग तो आम लोग, बहुत बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ भी आप किडनैप होने लगी हैं, उनके साथ भी बहुत बड़े बड़े मसाइल पेश आने लगे हैं। तो इसका हल क्या होना चाहिए, आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस है जिनका नाम है निम्रा खान। निम्रा खान के साथ एक ऐसा खौफनाक हादसा पेश आया है, कुछ लोग जानते होंगे, कुछ लोग नहीं जानते होंगे। तो मैं आपको ज़रा तफसील से बता देता हूँ। पहले मैं आपको बता दूं कि निम्रा खान है कौन। निम्रा खान पाकिस्तान की बहुत बड़ी एक्ट्रेस है और पाकिस्तान के बड़े बड़े ड्रामों में लीड कैरेक्टर कर चुकी हैं। एहरामे जुनून में उन्होंने एक लालची लड़की का किरदार अदा किया। लेकिन आप सब ये नहीं शायद जानते कि 2010 में इन्होंने अपने कैरियर का आगाज किया और उसके बाद इन्होंने खूब मेहनत करके शोबिज़ इंडस्ट्री में अपना एक मकाम बनाया। और जब इनको बड़े बड़े कैरेक्टर्स मिलने लग गए तो अल्लाह की तरफ से इनके साथ एक खौफनाक हादसा पेश आया। ये एक पुरानी बात है। इनका एक बहुत खौफनाक किस्म का एक्सीडेंट हो जाता है जिसमें इनके बचने के कोई चांसेस नहीं थे। अल्लाह ने इनको नई जिंदगी दी और चंद साल के बाद इन्होंने दोबारा से ठीक होने के बाद शोबिज़ इंडस्ट्री का रुख किया। तो इनको नजर ये आया कि कंपटीशन तो बहुत ज्यादा बढ़ गया, बहुत सारे नए चेहरे, टैलेंटेड लोग आ गए हैं। लेकिन इन्होंने फिर से दिन रात मेहनत की और अपने कैरियर की तरफ फोकस किया और एक बार फिर से इन्होंने अपनी जगह बना ली। और फिर कोविड आ गया और कोविड में एक और बड़ी मुसीबत इनकी मुंतज़िर थी। कोविड में इनको एक लंदन के पुलिस ऑफिसर के साथ मोहब्बत हो जाती है और मोहब्बत के बाद ये उनके साथ चट मंगनी पट ब्याह करके लंदन शिफ्ट हो जाती हैं। लंदन शिफ्ट होने के चंद ही माह बाद ये वापस आती हैं और खुला दायर कर देती हैं और इल्ज़ाम ये लगाती हैं कि वो जो शख्स था वो बहुत जालिम था और इनको मारता पीटता था। खैर, उसके बाद इन्होंने दोबारा से अपने कैरियर का आगाज किया और बड़े बड़े कैरेक्टर्स करने लगी। लेकिन अब जो इनके साथ हादसा पेश आया उससे सुनकर मुझे बड़ा दुख हुआ और मुझे बड़ी हैरानगी भी हुई। वो बताती हैं कराची के एक पॉश इलाके में मैं रोड पर खड़ी अपनी फैमिली का इंतजार कर रही थी। मेरी फैमिली की जो गाड़ी थी वो रश में फंस चुकी थी। मैं इंतजार कर रही थी कि अचानक दो लड़के बाइक पर आते हैं और गन पॉइंट पर मुझे अपने साथ ले जाने की कोशिश करते हैं। उसने बंदूक जो है वो मेरे पेट पर रखी हुई थी और मुझे अपने साथ ले जाने की कोशिश कर रहा था। और अफसोस की बात यह है कि करीब बहुत सारे लोग खड़े थे, बहुत सारे गार्ड्स भी खड़े थे, लेकिन किसी ने मुझे बचाने की कोशिश नहीं की। मैंने शोर भी किया, मैंने चिल्लाया भी, मैं रोई भी, लेकिन कोई आगे ना हुआ। हालांकि गनमैन भी खड़े थे, गार्ड्स खड़े थे, लोग खड़े थे, किसी ने भी ये जुर्रत नहीं की। और आखिरकार मैंने भागना शुरू कर दिया उनसे हाथ छुड़ाकर और मैं रोड पर भाग रही थी तो एक गाड़ी रुकी, वो फैमिली नीचे उतरी, उन्होंने मुझे प्रोटेक्ट किया और इस तरह से मेरी जान बच गई। लेकिन उन लोगों ने मुझे बचाने की कोशिश नहीं की जिनके पास गन्स भी थी, जो मेरे आसपास भी खड़े थे और वो मेरे शोर भी सुन रहे थे। वो मुझे कत्ल भी कर सकते थे, मुझ पर फायर भी कर सकते थे, लेकिन मैं बच गई। अब आप लोग बताएं कि अगर किसी लड़की के साथ इस तरह का हादसा पेश आ जाए तो क्या करना चाहिए। इसी तरह से पाकिस्तान की एक और बहुत बड़ी सेलिब्रिटी है जिनका नाम है अली जफर। अली जफर बताते हैं कि जब मिशा शफी के साथ मेरा केस चल रहा था और मिशा शफी ने मुझ पर हैरेसमेंट का इल्ज़ाम लगाया था और मैं चिल्ला चिल्ला कर रो कर अपील करता रहा कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, लेकिन मैं अपनी बेगुनाही साबित नहीं कर पा रहा था। हालांकि उन्होंने मिशा शफी को भी रोकर एक पैगाम दिया था कि मिशा शफी ऐसा ना करो, मेरा कैरियर तबाह हो रहा है, मेरी ज़िंदगी तबाह हो रही है। और आपको पता है कि वो अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करते हैं। उसी दौरान उन्होंने एक वाकया बताया। अली जफर बताते हैं कि मेरी बीवी आयशा उस वक्त मेरी मंगेतर थी और हमें किसी ने किडनैप कर लिया था और किडनैपर हमें गाड़ी में कई घंटे तक घुमाता रहा और हमारे घर वालों से 50 लाख रुपए की डिमांड करता रहा और ये भी कहता रहा कि अगर आपने 50 लाख रुपए ना दिए तो हम इन दोनों को कत्ल कर देंगे। और कई घंटों तक वो हमें रोडों पर घुमाता रहा, उस वक्त तक धमकियां देता रहा जब तक हमारे घर वालों ने
ان کو 50 لاکھ روپے نہیں دے دیے. وہ کہتے ہیں کہ وہ میری زندگی کا ایسا دردناک دن تھا, ایسا خوفناک دن تھا, بلکہ وہ جو چند گھنٹے تھے انہیں میں آج تک نہیں بھول پایا. اور میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر اللہ نے مجھے اس بڑی مصیبت سے نکال لیا تھا تو پھر میشا شفیع جیسی اس بڑی مصیبت سے بھی اللہ مجھے نکال لے گا. یہ اس وقت کا ان کا بیان ہے, اور یہ بھی کڈنیپ ہو چکے ہیں. اور اس کے بعد ابھی ریسنٹلی آپ سب کو پتا ہے پاکستان کی ایک بہت بڑی سیلیبریٹی جن کی بہت زیادہ عزت تھی, لوگ ان سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے, لوگ ان کا بہت احترام کرتے تھے کیونکہ وہ ہمیشہ بے حیائی کے خلاف بات کرتے تھے, لیکن وہ بھی ہنی ٹریپ کے چکر میں پھنس گئے. اور آپ کو پتا ہے عروج نامی لڑکی نے ان کو ایسا پھنسایا, ایسا اپنے جھانسے میں لیا کہ خلیل الرحمان قمر صاحب بھی اس کے جھانسے میں آ کر اپنی بنی بنائی عزت کو گوا بیٹھے. لیکن خلیل الرحمان قمر صاحب اس پر یہ بیان دیتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ جو کچھ بھی ہوا, جو کچھ آپ لوگوں نے دیکھا, جتنی بھی ویڈیوز آپ سب کے سامنے آئیں جس میں میں کچھ کر رہا ہوں ایسا نازیبا قسم کا, وہ سب کچھ مجھ سے گن پوائنٹ پر کروایا گیا یا نہیں, یہ ہوا یا آپ اپنی مرضی سے گئے, یہ تو آپ جانتے ہیں, یا وہ لڑکی جانتی ہے, یا اللہ جانتا ہے, یہ تو آپ سبھی جانتے ہیں. لیکن ہم اس بات کو ڈینائی نہیں کر سکتے کہ خلیل الرحمان قمر صاحب کے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے. ان کو کڈنیپ کیا گیا, ان کے ساتھ تشدد کیا گیا. اب جس طرح سے بھی ان کو ٹریپ کیا گیا, جس طرح سے بھی ان کو ہنی ٹریپ کر کے اپنے پاس بلایا گیا, اور جو سچویشن بھی بنی اس میں خلیل الرحمان قمر صاحب کی بھی غلطی ہے, یقیناً ہے, لیکن ایک حادثہ ضرور ہوا. اور ایسا کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, میرے ساتھ ہو سکتا ہے, خدا نخواستہ آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے. یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ صرف سیلیبریٹیز کے ساتھ ہی نہیں ہو رہا بلکہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے. ایک نوجوان مجھے ملا جو کہ بہت پریشان تھا اور اس کی ہم نے ہیلپ کی. وہ بتاتا ہے کہ مجھے باہر جانے کا بہت زیادہ شوق تھا اور میں ہمیشہ چیک کرتا رہتا تھا کہ مجھے باہر کا ویزا مل جائے, کہیں نہ کہیں جانے کا کوئی طریقہ مل جائے. تو اس دوران میری ایک فارنر کے ساتھ بات ہوتی ہے, ایک گوری کے ساتھ بات ہوتی ہے, اور بات ہوتے ہوتے کچھ ہی دنوں میں وہ مجھے کہتی ہے کہ میں تم سے ویڈیو چیٹ کرنا چاہتی ہوں, ویڈیو پہ بات کرنا چاہتی ہوں. کہتا ہے جیسے ہی میں ویڈیو پر آتا ہوں میں دیکھتا ہوں کہ اس نے تو کپڑے ہی نہیں پہنے ہوئے, اور جو مخصوص سے پہنے تھے وہ بھی تھوڑی دیر کے بعد اس نے اتار دیے, اور مجھ سے بہت رومانٹک باتیں کرنے لگ گئی. میں بھی اس کی باتوں میں آتے آتے میں نے بھی اپنے کپڑے اتار دیے. اور وہ کہتا ہے کہ میری زندگی کی بہت بڑی غلطی ہے, لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ مجھ سے شادی کرے گی, مجھے اپنے ساتھ باہر لے جائے گی, اور بہت ساری مجھے امیدیں دلوا رہی تھی. لیکن جیسے ہی میں اس کی باتوں میں آیا اور میں نے اپنے کپڑے اتارے اور اس کی بات مانتا گیا, تو کچھ ہی دیر کے بعد وہ سارے میسیجز, وہ ساری ویڈیوز میرے واٹس ایپ نمبر پر دوبارہ آتی ہیں, اور وہ کہتی ہیں کہ اگر مجھے اتنے روپے نہ ملے تو کچھ ہی دیر میں یہ تمہارے فیس بک پر بھی لگ جائے گی, یہ ویڈیو تمہارے انسٹاگرام کے سارے فالوورز کو بھی مل جائے گی, یہ ویڈیو آپ کے رشتہ داروں کو بھی مل جائے گی. اور اس کے پیچھے ایک پورا گینگ تھا اور انہوں نے اس کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا. خیر اس نے ہمت نہیں ہاری, اس نے اپنے گھر والوں کو فوراً پہلے بتایا, اور اس کے بعد اس کے گھر والے اس کو فوراً FIA اور سائبر کرائم میں لے گئے, اور وہاں جا کر انہوں نے ساری سچویشن بتائی, اور انہوں نے اس کو فوراً اس گروہ کو پکڑا. اور پتہ یہ چلا کہ وہ جو گوری تھی وہ بیسیکلی گوری نہیں تھی, وہ البینو ٹائپ کے جو لوگ ہوتے ہیں جو بالکل چٹے چٹے اور ککے ککے سے ان کے بال ہوتے ہیں, آئی بروز نہیں ہوتی, وہ لڑکی تھی. اور اس کی انگلش اچھی تھی, اس کو ایکسنٹ بنا کر اس طرح ہائر کیا گیا تھا کہ جتنے پیسے ہم لوٹیں گے اتنے پیسوں میں سے تمہارا اتنا حصہ ہوگا. اور کچھ انہوں نے فارنرز بھی ہائر کی ہوئی تھی جن کو یہ $100 $150 پر ہائر کرتے ہیں فی پروجیکٹ. اس لیے یاد رکھیں کہ یہ معاملہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اپنی زندگیوں کو محفوظ بنائیں, اپنوں کے کسی بھی ایسے معاملے پر ان کو تنقید کا نشانہ نہ بنائیں بلکہ ان کی ہیلپ کریں. اس وقت ان کو اس عذاب سے نکالیں, بعد میں آپ ان کو جتنا مرضی سمجھائیں. لیکن اب بات یہاں پر یہ آتی ہے کہ ہمارے معاشرے میں بہت ساری ایسی لڑکیاں ہیں جو غربت کے مارے, پریشانی کے مارے گھر سے نکلتی ہیں, جاب کرنے جاتی ہیں, کچھ شاپنگ کرنے جاتی ہیں. کیا سب کے لیے کس طرح کا حل نکالنا چاہیے کہ وہ روڈ پر جائیں تو ان کے ساتھ کبھی ایسا حادثہ خدا نہ کرے پیش آئے تو ان کو کیا کرنا چاہیے؟ اب اپنی پروٹیکشن کے لیے سب کو کیا کرنا چاہیے؟ سب گارڈز نہیں رکھ سکتے, سب گن نہیں رکھ سکتے, لیکن کرنا کیا چاہیے؟ آپ لوگ اس بارے میں ضرور اپنی رائے دیجیے گا. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی ماں بہن بیٹیوں کی حفاظت فرمائے, سب کو پریشانیوں, مشکلوں اور تکلیفوں سے بچائے. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سمیل چودھری کو دیجیے اجازت, لیکن اپنی رائے ضرور دیجیے گا.